अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। दिखाई ये देता है कि अपोजिशन जारहाना हिकमत अमली से दफाई तरीक़ाकार पर जो है वो आ गई है और हालात और वाक़यात के मुताबिक जिस तरीके से सूरत हाल पैदा होती है उस तरीके से रद्द-ए-अमल का जो है वो इजहार किया जा रहा है। जो एक सोच लेकर चली थी और पीडीएम का प्लेटफॉर्म बना था और हुकूमत के ख़िलाफ़ एक ऐसी एहतजाजी तहरीक और फिर धरने का फ़ैसला हुआ था जिसके नतीजे में हुकूमत जो है उसको गिराया जाना मकसूद था, ना तो इस सारी सूरत हाल में वो हो सका और उसके बाद इन्हिसार जो है वो आ गया कि तहरीक अदम एतमाद जो है वो पंजाब में और मरकज़ में लाई जाए। अब ये एक तकसीम शुदा अपोजिशन है जिसके अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ तहरीक अदम एतमाद के हवाले से है और जहाँ पर अब पीडीएम जो बुनियादी तौर पर मुस्लिम लीग नवाज़ ही है उनका मौक़िफ़ ये है कि एहतजाज जो है वो किया जाए और उसके साथ साथ जो है आगे बढ़ा जाए। लेकिन दिखाई ये दे रहा है और कल का जो पीडीएम का इजलास था उसके अंदर भी से जो कुछ निकल कर बाहर आया है वो इसी अमर की अक्कासी कर रहा है कि अब हिकमत अमली के अंदर वो तेज़ी और वो तुंदी जो है वो नहीं है और उसका नतीजा ये है कि हुकूमत जो है वो इत्मीनान से है और अब वो ये बात बड़े सुकून के साथ कह रहे हैं कि इलेक्शंस का जो तरमीमी ऑर्डिनेंस है उसको हर कीमत पर पार्लियामेंट से जो है वो मंजूर करवाया जाएगा। हुकूमत अपोजिशन के इस तकसीम शुदा रवैये से तक़वियत हासिल कर रही है और उसका नतीजा ये है कि असल जो इश्यूज़ हैं जो बुनियादी तौर पर बराह रास्त जिससे अवाम मुतासिर होते हैं ना वो उजागर हो पा रहे हैं और ना ही उनको लेकर अपोजिशन पार्टीज़ जो हैं वो इस काबिल हो पाई हैं कि उसको एक एहतजाज के अंदर जो है वो तब्दील किया जा सके। यकीनन बहुत से और भी पहलू हैं जो हालात और वाक़यात पर असरअंदाज होते हैं, लेकिन कोई हिकमत अमली तो होना चाहिए। वो हिकमत अमली जो है वो बुनियादी तौर के ऊपर दिखाई नहीं दे रही है और यही एडहॉकिज़म है जो बस चल रहा है और ज़ाहिर है कि उसके नतीजे में हुकूमत अपनी तमाम तर परेशानियों से दूर होते हुए दिखाई ये दे रहा है कि 2023 तक जैसे है जिस तरह है कि बुनियाद पर काम चलेगा और उसके बाद क्या होता है ये आने वाला वक्त बताएगा। ये वो सूरत हाल है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं मलक अहमद ख़ान साहब, मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नफीसा शाह साहिबा, सीजन पॉलिटिशियन हैं, बड़ी मतवाज़न गुफ्तगू करती हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं हाफिज़ हम्दुल्ला साहब जो सेक्रेटरी इत्तलात हैं पीडीएम के। मलक अहमद ख़ान साहब आपसे शुरू कर रहा हूँ, ये फरमाइएगा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कह रही है कि पंजाब और मरकज़ में तहरीक अदम एतमाद लाई जाए। आप शाकी क्यों हैं? आप क्यों समझते हैं कि इसमें आपके लिए जाल है या ट्रैप है? ये भी कहा जा रहा है कि आपसे राब्ते भी हुए हैं और आपको मरकज़ में वज़ारत उज़्मा और पंजाब की सतह पर वज़ारत आला का बात की गई है। जी नदीम साहब का बहुत शुक्रिया। देखिए बुनियादी तौर पे मैं तो इस पूरी बात से ही थोड़ा इस पे मैं मोतरज़ हूँ। मुस्लिम लीग नून का एक बड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड और बड़ा क्लियर कट एक पोजीशन है और वो ये है कि हम एज अ पार्टी ये समझते हैं कि ये जो इलेक्शंस थे ये एक इलेक्टोरल फ्रॉड का नतीजा था जिसके नतीजे में ये हुकूमत कायम हुई। देर बदेर हमें ये एहसास हुआ कि मौलाना का मौक़िफ़ जो कि इलेक्शन के टाइम पे हुकूमत के साथ ये इन इलेक्शन के नताइज को तस्लीम करके पार्लियामेंट में जाके बैठने का था, कोई भी रीज़न्स हों, वो एक गलत फैसला था और वो दुरुस्त बात ये थी उस वक़्त अगर मौलाना की तजवीज़ को माना जाता। पीडीएम का क़याम बुनियादी तौर पे इस मकसद के लिए था कि हम इस पूरे निज़ाम के ख़िलाफ़ एक तहरीक चलाना चाहते हैं जिसमें वो तमाम अदारे, वो भले से कोई अस्करी अदारे हैं या वो हम समझते हैं कि कहीं पार्लियामेंट की कोई अपनी कमी है और उसने अपनी स्पेस छोड़ी है, कहीं एग्जीक्यूटिव अगर जुडिशरी को इनक्रोच करती है या जुडिशरी एग्जीक्यूटिव को इनक्रोच करती है। लार्जली जो भी लोग अपने आईनी हदूद से बाहर काम करते हैं
उनको नहीं करना चाहिए और एक जेन्युइन प्रोग्रेसिव मूवमेंट होनी चाहिए। उसके कॉन्सिक्वेंस में अगर फॉलो आउट ये होता है कि ये गवर्नमेंट टूटती है तो ठीक है, अदरवाइज जो पोजीशन है हमें एक अपनी पोजीशन लेकर आगे चलना चाहिए। अब जब वो मामला इकट्ठा हुआ और उसमें क्योंकि मुख्तलिफ ख्याल पॉलिटिकल पार्टीज थी, राइटली सो, पीपल्स पार्टी का हक है, क्यों अपनी गवर्नमेंट को ऐसे छोड़ें वो, और फिर अगर उनका ये ख्याल था कि पार्लियामेंट के अंदर है तो ये काबिल बहस बातें थी, लेकिन समहो वो सफ़र आगे ना चल सका और उसमें कुछ रास्ते जुदा हुए। अभी पीडीएम के जो कल का इजलास है उसकी जो मेरे तक खबर आई है उसमें मैं इस बात की तो बिल्कुल तरदीद करता हूँ। मेरे पास कोई ऐसी मुसद्दका इतला नहीं है कि कोई पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग में ऐसे रवाबित हैं जिसमें किसी नो कॉन्फिडेंस मूव की बात की जा रही है। अगर है तो मेरे इल्म में नहीं है जी। और जहाँ तक इस चीज़ का ताल्लुक है कि मौलाना ने कल बड़ी क्लियर कट पोजीशन आपके सामने रखी जिसमें उन्होंने बहसीयत सरबराह पीडीएम ये बताया कि इसकी जो एक राब्ता कमेटी है उसका इजलास कब होगा और फिर कराची से जलसों का आगाज होगा और उसमें एक बड़ी रैली होगी और मूवमेंट होगी और उसको फिर फर्दर आगे इस गवर्नमेंट के खिलाफ खारजी और दाखिली मैं मलिक साहब आता हूँ क्योंकि ये जो सूरत हाल है, नफीसा शाह साहबा ये फरमाइएगा कि आप क्यों इस पे कायम हैं और आप क्यों ये समझते हैं कि तहरीक अदम एतमाद जो है वो आनी चाहिए, और आपको क्यों ये एतमाद है कि वो तहरीक अदम एतमाद जो है वो कामयाब हो जाएगी, हालांकि सेनेट के इंतखाबात का भी आपको तजर्बा है, उसके बाद यूसुफ रज़ा गिलानी साहब का मरहले का भी आपको तजर्बा है, यहाँ पे और बहुत से फैक्टर्स ऐसी सूरत हाल में काउंट करते हैं, तो फिर बिलावल भुट्टो साहब का इसरार जो है वो इस बात पर क्यों है और क्यों उनको ये एतमाद है कि ये कामयाब हो सकती है? देखिए, पहले तो मैं ये डिस्कस करूँगी कि पीपल्स पार्टी और पीडीएम, इस वक्त जो बची पीडीएम है, ये दो मेजर जमातें हैं, बिलखुसूस जेयूआई और नून, हमारे डिफरेंसेस क्या थे? डिफरेंसेस ये थे कि वो इंसिस्ट कर रहे थे कि हम इस्तीफ़ों की तरफ जाएं और हम प्रेसिपिटेट करें नए इलेक्शंस। हमारा ये मौक़िफ़ था कि हमारे पास क्या गारंटी है कि अगर हम इस्तीफ़े भी दें और नए इलेक्शंस भी सपोजिंग कॉल हो, कि हमारे पास क्या गारंटी है कि वो फ्री एंड फेयर इलेक्शंस होंगे। और वो हमारा जो डर था वो इस वक्त वो रियलाइज़ हो रहा है। आज एक ये नया खिलौना लेके आ गए पीटीआई वाले, जिसको ये कहते हैं ईवीएम। और ये ईवीएम की रट उन्होंने इसलिए लगाई हुई है कि ये अगले इलेक्शंस भी चोरी करने की मंसूबाबंदी कर रहे हैं। इस वक्त पीटीआई के नुमाइंदे नहीं हैं, लेकिन जितने भी वो चेंजेस लेके आए हैं, जो मेजर चेंजेस लेके आए हैं, वो चेंजेस ऐसे हैं कि जो बिल्कुल आपके इलेक्शन का सिस्टम का ढांचा ही बिगाड़ करके रख लेंगे। और इसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने भी अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है। न सिर्फ ईवीएम बल्कि ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ को आप कैसे इंदराज कराएंगे, उनके मामले अभी तय नहीं हुए हैं। इसके जो हल्का बंदियाँ हैं उसमें बुनियादी चेंजेस उन्होंने किए हैं जो बिल्कुल आइन के को कॉन्ट्रडिक्ट करते हैं। इलेक्शन कमीशन से अख्तियारात उन्होंने वोटर लिस्ट के लेकर नादरा को दे दिए, वो कैसे कर सकते हैं? तो ये जो 4-5 वो चेंजेस लेके आए हैं और ज़बरदस्ती वो चेंजेस लेके आए हैं। और इस वक्त अनफॉर्चुनेटली पीडीएम एक धीमी आवाज़ बनकर रह गई है, क्योंकि एक पीपल्स पार्टी आपकी सेकंड लार्जेस्ट पार्टी है अपोजिशन की, अगर वो उसमें शामिल नहीं होती है आपके पीडीएम में, तो आपके ये जो एहतजाज हैं, आपके ये जो हिकमत अमली है, उसमें वो जान नहीं है जो पीपल्स पार्टी के साथ वो थी जो नफीसा शाह साहिबा पार्टी के साथ जी। थी। नफीसा शाह साहिबा, मुझे एक ब्रेक लेना पड़ रहा है। मैं ब्रेक के बाद आपके पास दोबारा वापस इसलिए आऊँगा कि मेरा सवाल वहीं पर है। नाज़रीन, हमारी गुफ्तगू जारी है, एक मुख्तसर से कमर्शियल ब्रेक का वक्त हुआ है, मिलते हैं इस वक्फे के बाद।
ویلکم بیک. اب نفیسہ شاہ صاحبہ ذرا اس چیز کا جو میں نے آپ سے سوال بیسیکلی پوچھا تھا کہ بلاول بھٹو صاحب کو کیوں اتنا یقین ہے کہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ کامیاب ہو سکتی ہے اور وہ مرکز و صوبے میں لانا چاہتے ہیں, حالانکہ حالیہ ماضی کے تلخ تجربات بھی ہیں اور بہت سے فیکٹرز ہوتے ہیں, اور ظاہر ہے جب وہ صورتحال نہ ہو تو پھر کون کہتا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو سکتی ہے؟ دیکھیے, یقین کی بات تو نہیں ہے, لیکن یہ حکمت عملی ضرور ہے, اور ایسی حکمت عملی ہے جو جمہوری ہے, جو آئینی ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب میاں صاحب وزیر اعظم تھے تو کچھ ہی ماہ کے بعد خان صاحب جو ہیں وہ ایک ڈنڈے بردار فورس لے کے آ گئے اور انہوں نے کیپٹل میں چڑھائی کر دی. انہوں نے پی ٹی وی پر چڑھائی کر دی, انہوں نے سپریم کورٹ کی بلڈنگ کی بے حرمتی کی, انہوں نے پارلیمنٹ کی بھی بے حرمتی کی. اور اس وقت بچانے والی اس حکومت کو, ان کو یاد ہوگا ملک احمد صاحب کو, وہ پیپلز پارٹی اس لیے تھی کہ ہم نے یہ کہا کہ آپ اگر لشکر بردار لوگ آ کے ڈھوس سے اور صرف اپنے شیئر طاقت سے اور بلیک میل سے ایک الیکٹڈ حکومت کو کیپچر کرنے کی کوشش کریں گے تو یہ جمہوریت کے لیے اچھی روایت نہیں ہے. آج بھی ہم اسی پرنسپل پر قائم ہیں, لیکن اگر نو کانفیڈنس موو ہوتا ہے تو وہ ایک آئینی طریقہ کار ہے, وہ ایک جمہوری طریقہ کار ہے. اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ اگلے الیکشنز فری اینڈ فیئر ہو تو اچھا ہوگا کہ اس وقت ایسی رژیم آئے, ایسے وزیر اعظم آئیں جس کے تحت آپ کچھ تو قدریں ان کی ہوں گی جمہوری, اور اس کے تحت پھر اگلے الیکشن آئے. اب اس وقت کیا گارنٹی ہے کہ اگلے الیکشن فری اینڈ فیئر ہوں گے؟ میں نفیسہ شاہ صاحبہ آتا ہوں, اور سلیکٹڈ وزیر اعظم قائم ہیں. اب اس میں حافظ حمداللہ صاحب یہ فرمائیے گا کہ نفیسہ شاہ صاحبہ نے بھی یہ بات کی ہے کہ اگر پیپلز پارٹی شامل نہیں ہے, سیکنڈ دوسری بڑی جماعت ہے اپوزیشن کی جو کہ ہے اس وقت, تو ایسے دکھائی دیتا ہے کہ پی ڈی ایم جو ہے وہ محض نون لیگ ہے, تو آپ کا احتجاج بھی وہ شاید اتنا مؤثر نہ ہو پائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو بھی دکھائی ایسے دیتا ہے کہ احتجاج جو ہے وہ کامیابی کی طرف نہیں جا سکتا, وہ جو کنیکٹ عوام کا ہونا چاہیے وہ شاید اس طریقے سے نہیں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ندیم بھائی, پہلے بات یہ ہے کہ پی ڈی ایم کو صرف تعبیر کرنا ایک ہی پارٹی سے ہے کہ آپ پی ایم ایل این کی بات کرتے ہیں کہ پی ڈی ایم نام ہے پی ایم ایل این کا, ہاں یہ ہم تسلیم کرتے ہیں کہ لارجسٹ پارٹی, بڑی پارٹی پی ایم ایل این ہے. لیکن جب پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کی حصہ تھی اور اے این پی بھی پی ڈی ایم کا حصہ تھی, اس وقت تو ہم کہتے تھے کہ پی ڈی ایم مجموعہ ہے 10 پارٹیوں کی. لیکن جب یہ 2 پارٹیاں چلی گئی, ابھی ہم کہتے ہیں 8 پارٹیوں کو شمار نہیں کرتے ہیں, گنتی میں نہیں لاتے ہیں, ایک پارٹی سے تعبیر کرتے ہیں. میرے خیال میں یہ جتنی بھی 8 سیاسی پارٹیاں, وہ پارلیمانی سٹرینگتھ کے حساب سے دیکھا جا رہا ہے نا کہ اگر پارلیمنٹ میں سٹرینگتھ ہے تو وہ زیادہ مؤثر قوت ہے, اور وہ شاید زیادہ مؤثر ہو بھی سکتی ہے اس کو ٹرانسلیٹ کرنے میں اسٹریٹ پار میں. دیکھیے, جو پارلیمنٹ کی بات آپ کرتے ہیں, جس پارلیمنٹ کی, یہ پارلیمنٹ تو ایک اقلیتی پارٹی کی پارلیمنٹ ہے جو پارلیمنٹ پر بھی مسلط کیا گیا ہے اور حکومت پر بھی. جن پارٹیوں کے سہارے پہ یا ڈنڈے کے سہارے پہ یہ حکومت کڑی ہے, آپ ان پارٹیوں کو گن لیں, وہ کیسی پارٹیاں ہیں. الیکٹیبل آپ کے سامنے, باپ پارٹی, جی ڈی اے آپ کے سامنے, پی ایم ایل کیو, ایم کیو ایم, یہ ساری ٹنگا پارٹیاں نہیں ہیں. کسی کے 4, کسی کے 6, کسی کے 7, کسی کے پتہ نہیں کتنے, ان سے مل کے ان کی حکومت بنائی گئی ہے. اب ان بیساکھیوں پہ سب سے زیادہ آپ کو معلوم ہے کہ غیر جمہوری قوتوں کی پشت پناہی پہ یہ حکومت کڑی ہے. اگر وہ غیر جمہوری قوتیں ان کی پشت پناہی چھوڑ دیں, یہ ایک ٹیلی فون کی مار ہے, یہ آپ کی جو موجودہ سسٹم ہے یا موجودہ حکومت ہے. یہ بات آپ کی صحیح ہے. اگر یہ تمام پارٹیاں بشمول پیپلز پارٹی کی پی ڈی ایم کی حصہ ہوتی, آج رزلٹ کچھ اور ہوتا. لیکن پیپلز پارٹی کے جانے سے پی ڈی ایم میں وہ تسلسل, وہ تیزی نہیں رہی جو پہلے تھی. لیکن ایک چیز پی ڈی ایم نے ایک قوم کو ایک نعرہ, ایک موقف, ایک بیانیہ دے دیا. آپ پورے پاکستان میں جا کے پوچھئے, جو بھی جمہوری سسٹم پر یقین رکھتے ہیں, آئین پر اور پارلیمنٹ کی سپریمیسی پہ, وہ یہی کہیں گے کہ اس ملک میں جمہوری حکومت نہیں ہے.
اس ملک میں آئین کی عملداری نہیں ہے، اس ملک میں قانون کی حکمرانی نہیں ہے، یہ جو حکومت ہے یہ عوام کی مینڈیٹ سے نہیں ہے، یہ مسلط ہے، بلکہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں اسلام آباد کی حکومت نہیں ہے بلکہ اسلام آباد میں اور پورے ملک میں پنڈی کی حکومت ہے۔ ایک آپ کا تاثر ہے، کیونکہ اگر آپ کے اندر کوئی جان ہوتی تو وہ جان کل دکھائی دیتی حمداللہ صاحب، وہ اس سے پہلے بھی دکھائی دیتی۔ میں بات کر لوں، یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ مطلب خالی بات کرنے سے تو چیزیں نہیں ہوتی نا۔ میں بات کر لوں، یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ ہمیں اس کو استعفیٰ دینے پہ مجبور نہیں کیا، یہ بات آپ کی صحیح ہے، لیکن جہاں تک قوم کو ایک بیانیہ دینا ہے، ایک شعور دینا ہے، ایک آگاہی دینا ہے، اس میں پی ڈی ایم میں یہ کہہ رہا ہوں کہ میں واپس آتا ہوں۔ آپ جب 29 کو کراچی جائیں گے نا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ بیانیے کے پیچھے جو ہے وہ کتنے لوگ ہیں اور وہ جو صورتحال تھی وہ تھی۔ اس میں ملک احمد خان صاحب یہ فرمائیے گا کہ کیا یہ جو ساری اس وقت سیاسی صورتحال ہے اس کے اندر دکھائی یہ دے رہا ہے کہ مفادات کے یرغمال پالیٹکس ہو رہی ہے؟ اگر یہ تقاضوں کے مطابق ہوتی تو پھر عوام جو ہیں اس کے اندر میٹر کرتے، ان کے جو ایشوز ہیں وہ میٹر کرتے، ایک کنیکٹیویٹی لانے کی کوشش جو ہے وہ ہوتی، وہ تو دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ آپ کے اندر اس وقت مسلم لیگ نون اپنے اندرونی ایک اختلافات کا شکار ہے، آپ کی سینئر لیڈرشپ کے اندر اختلافات ہیں۔ جی ندیم صاحب دیکھیں، اس میں ایک آپ کی جو یہ آبزرویشن ہے کہ جو جمہوری ایک تقاضا کہ کس طریقے سے آپ نے وہ جان اپوزیشن میں ہو اور وہ ایک احتجاجی رنگ اختیار کرے اور ایک تحریکی رنگ اختیار کرے۔ اچھا، اس کی جو بڑی واضح صورت ہے وہ یہ ہے کہ جب آپ ایک اس طرح کی سوسائٹی میں جب آپ کی ایک پولیٹیکل لینڈسکیپ اتنی پولرائزڈ ہوتی ہے تو پھر میرا جو ہارڈ کور ساتھی میرے ساتھ ہے، میری جماعت کے ساتھ نظریاتی اعتبار سے وابستہ ہے، یا جس کی ہمدردیاں ایٹ لیسٹ میری جماعت کے ساتھ ہیں، یا وہ فار دیٹ میٹر پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں یا جے یو آئی ایف کے ساتھ ہیں، تو وہ دے اسٹک ٹو دیئر پوزیشنز کے جو ان کی پارٹی پوزیشنز ہیں وہ فرام ٹاپ ٹو باٹم ویسے جاتی ہیں۔ اچھا، اس میں کہ کیا ود ان دا پارٹیز کوئی ایسی صورت ہے کہ ایک بڑی اگریسو پوزیشن پہ ہیں، جیسے یہ کہا جاتا ہے کہ جی مزاحمتی بیانیہ ہے یا مفاہمتی بیانیہ ہے؟ تو میرا ماننا یہ ہے جی کہ اگر اس کا ایک بنیادی جو مقصد ہے وہ مقصد تو یہ ہے کہ جو سویلین گورنمنٹس ہیں دے شوڈ آکوپائی مور ٹرف۔ جہاں تک بات ہے کہ ووٹ کی عزت دو، تو ووٹ کی سینکٹی جس اعتبار سے ہونی چاہیے، اس پہ کوئی شب خون نہ مارے جائیں، ان میں کوئی ایسے مینز نہ استعمال کیے جائیں کہ الیکٹڈ گورنمنٹس کو ڈیسٹیبلائز کیا جائے، جیسے نفیسہ بھی کہہ رہی تھیں کہ لشکر بند جتھے نہ آ جائیں، اور وہ بالکل درست بات ہے۔ اگر وہ بات کل ہم پی ٹی آئی کے لیے کہتے تھے تو اس میں میری تو بڑی واضح سوچ ہے اور وہ آج بھی یہی ہے۔ اچھا، اس طرح اگر آپ ایک ریلنگ کو اور ایک پولیٹیکل پوزیشننگ کو کہ آپ ایک جو حافظ صاحب کہہ رہے ہیں درست فرما رہے ہیں کہ ملک کے طول و عرض کے اندر یہ بات اسٹیبلشڈ ہے کہ اس گورنمنٹ کو سب کا ایک بڑا تاثر ہے کہ یہ رادر الیکٹڈ نہیں ہے، یہ سلیکٹڈ گورنمنٹ ہے، اور یہ تاثر بہت اسٹرانگ ہے۔ ہم حلقوں کی سیاست کرنے والے لوگ ہیں، سارا دن باہر پھرتے ہیں، ایک بے چینی، ایک اضطراب، ایک معاشی۔ ملک صاحب مجھے ذرا بریک لینا پڑ رہا ہے، میں بریک کے بعد واپس آتا ہوں، آپ سے شروع کروں گا۔ اس میں ایک سوال بھی ہے آپ کا میرے سے۔ ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک۔ ملک صاحب، گزارش یہ ہے کہ آپ حلقوں کی بات کر رہے ہیں، آپ کی پارٹی کے اندر بھی بہت بے چینی ہے، لوگ تھک رہے ہیں، وہ جو ایک سائیڈ کا مزاحمتی رویہ ہے اس کے اوپر وہ شاکی بھی ہیں، اور ایک بڑی مختلف سی سوچ جو ہے وہ بھی اجاگر ہو رہی ہے۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ دسمبر تک کا جو ٹائم ہے، مسلم لیگ نواز جو ہے اپنے وجود کو اسی طریقے سے قائم رکھ پائے گی؟
मतलब मैं ये समझता हूँ कि बुनियादी तौर पे मकसद सबका एक है। मकसद ये है जो मैं भी आपसे अर्ज कर रहा था कि राइट पॉलिटिकल एंड डेमोक्रेटिक पाथ, यानी सही जमहूरी अंदाज में और जो आईन पाकिस्तान का तकाजा है उसके मुताबिक, और सिविलियन बालादस्ती की इस बात को तस्लीम करते हुए आगे जो भी बात होगी। अब इसमें तरीक़ेकार की बात है कि मैं कैसे समझता हूँ कि ये अचीव करना चाहिए। अगर मुझसे कोई पूछे कि कैसे होना है और अगर मेरी कोई एडवाइस हो कि मैं कहीं पे दे सकूं और कह सकूं, तो ऑब्वियसली कि अब मैं और आप हम लोग देखते हैं कि आज का जो मुआशरा है ये अल्फाज की बुनियाद पर तश्कील दिया गया मुआशरा, यानी आपने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया तो दैट इज अगेन अ कॉम्बिनेशन ऑफ वर्ड्स। आपने अगर कोई अपने लिए ज़ाब्ता कार मुकर्रर किया, यानी आज आप पूरी दुनिया में देखें जितने नेशन स्टेट्स हैं वो सब आइन की और कानून की हुक्मरानी की बुनियाद पर कायम है। आज के मुआशरे में आपने अपने लिए कुछ ऐसी हदूद तय कर दी हैं कि आपने किस तरह से एक्ट करना है। अब जब ये कहा जाता है कि आपने इसको कैसे अचीव करना है, तो ऑब्वियसली एक पाथ है, वो डायलॉग का पाथ है। आप कन्विंस कर सकते हैं, आप बात कर सकते हैं और ये तय कर सकते हैं कि किसने अपनी हदूद से तजावुज़ किया और क्या है। ठीक है, आपका आ गया कि ये मुफाहमत का अमल जो है उसको आगे बढ़ाया जाना चाहिए। अब इसमें नफीसा शाह साहिबा ये फरमाइएगा कि इसका मतलब ये है कि जो अपोजिशन की इस वक्त की सूरत हाल है उसके मुताबिक हुकूमत को कोई खदशात नहीं है, वो अपनी टर्म पूरी करेगी और वैसे करनी भी चाहिए, और इंतखाबात जो हैं वो अपने वक्त के ऊपर होंगे। लेकिन उन इंतखाबात से पहले जिन खदशात का आप इजहार कर रही हैं उसका तरीका कार तो फिर पार्लियामेंट से होके गुजरता है। आपको दिखाई देता है कि जो स्पीकर की कमेटी बनी हुई है उसके नतीजे में आप लोगों की कोई बात सुनी जाएगी और कोई बेटरमेंट आ सकती है इलेक्शन इस्लाहात के हवाले से? देखिए, बिल्कुल ये ज़रूरी नहीं है कि हुकूमत को कोई थ्रेट नहीं है। इंटरनली इनकी आपस में फूट पड़ी हुई है। जैसे आपने देखा होगा कि कुछ दिन पहले इनकी जो स्पोक्स पर्सन है वो उनकी अपनी पंजाब असेंबली में दाखिल नहीं हो पा रही। जहांगीर तरीन ग्रुप जो इनके मेजर ATM एट लार्ज थे, वो बेचारे, उनका क्या इन्होंने हाल किया है। उसके ग्रुप के साथ इनकी लड़ाई हो रही है, उनके पास काफ़ी लोग हैं। तो ये कहना कि हुकूमत कंफर्टेबल है, हुकूमत बिल्कुल कंफर्टेबल नहीं है। और ये कहना कि अपोजिशन कमज़ोर है या अपोजिशन वक्ती तौर पर बज़ाहिर ये लग रहा है कि हो सकता है हम इतने यूनाइटेड ना हो या इतने एक्सप्रेसिव ना हो जितना हमें इस वक्त होना चाहिए। लेकिन ऐसे इश्यूज़ हैं जिस पे अपोजिशन इकट्ठे हो सकती है और मैं समझती हूँ होगी। और मेरे नज़दीक सबसे बड़ा इशू इस वक्त हम सब के सामने है, जिसका ज़िक्र PDM ने भी किया है, जिसका ज़िक्र हमारे चेयरमैन ने भी किया है, जिसका ज़िक्र हर सियासी जमात, क्योंकि हर सियासी जमात का सर्वाइवल का मसला यही होता है कि इलेक्शंस में इनको एक लेवल प्लेइंग फील्ड हो। और इस वक्त जो इस्लाहात के नाम पर इन्होंने एक डाका डालने की कोशिश की है, एक बार फिर अवाम के वोट को, और एक सर्कस मचाया हुआ है EVM के नाम पर, ये एक बहुत बड़ा थ्रेट है इस मुल्क के सियासी इस्तेहकाम को और आने वाला इलेक्शंस को भी। और इस 1 पॉइंट एजेंडा पर मैं समझती हूँ कि कोई ऐसा सियासी लीडर नहीं होगा अपोजिशन का या इनफैक्ट इनके एलाइज भी जो इकट्ठे इस इशू पर ना होंगे। हम इंशाल्लाह इस पे ज़रूर इकट्ठे होंगे। और ये अगर इन्होंने अपने सिमत दुरुस्त नहीं किया इलेक्शन के हवाले से और रिफॉर्म्स के हवाले से, सियासी जमातों को एतमाद में नहीं लिया, तो इसमें अंदर ही एक जो सियासी इस्तेहकाम को एक थ्रेट है और इसके नतीजे में यकीनन अपोजिशन जो है होगा। कर सकती है। मैं जी नफीसा शाह साहबा मैं आता हूँ, भी इस पे हो सकता है। अब इसमें नफीसा शाह साहबा ने एक बड़ी पॉजिटिव बात की है हम्दुल्ला साहब, और वो उन्होंने ये बात कही है कि एक 1 पॉइंट एजेंडा इलेक्शन रिफॉर्म्स के हवाले से आप समझते हैं कि ये एक कॉमन ग्राउंड बन सकता है PDM और पीपल्स पार्टी की दोबारा इश्तराक के हवाले से? देखिए, मेरे ख़्याल में अपोजिशन जमातों में जितनी भी मुश्तरकात है पार्लियामेंट के अंदर, वो तो ऑलरेडी अपोजिशन अपना रोल अदा कर रहा है, अपना किरदार अदा कर रहा है। अपोजिशन की जमातें अदा कर रही है, ख्वाह वो PMLN हो, पीपल्स पार्टी हो, JUI हो, जितनी भी हो।
اب آئیے پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے جب سے پیپلز پارٹی گئی ہے، اگر ان کا یہی ہے کہ 1 2 3 کامن ایسے نکتے ہو سکتے ہیں جس پر ہم پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں ہیں پیپلز پارٹی واپس پی ڈی ایم کا ایسا بن کے، تو کیوں نہیں ہو سکتا ہے؟ اگر پی ڈی ایم پیپلز پارٹی یہ خواہش رکھتی ہے کہ ہم پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے ان نکات پر اکٹھے جا سکتے ہیں، تو پیپلز پارٹی رجوع کر سکتی ہے، اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ نہیں، وہ رجوع کرنے کی آپ کی شرائط بڑی نہیں، وہ بات جب آئے گی اس وقت پھر دیکھ لیں گے کہ کیا شرائط ہے کیا شرائط نہیں ہے، لیکن جو ماضی میں ہوا، جو پی ڈی ایم کی پلیٹ فارم سے فیصلے ہوئے، اس کے بعد سینٹ الیکشن میں کیا ہوا، کس نے کیا، کیوں کیا، وہ ایک الگ میٹر ہے۔ لیکن اگر ہم جمہوریت کو، آئین کی بالادستی کو سامنے رکھتے ہیں، ابھی فرض کریں انتخابی اصلاحات کی بات ہے، پیپلز پارٹی بھی اس کو مسترد کر رہی ہے، پی ڈی ایم کی جتنی بھی جماعتیں ہیں وہ بھی مسترد کر رہی ہے۔ اب آر ٹی ایس سسٹم کو ریپلے کرنے کے لیے انہوں نے ای وی ایم کا اصطلاح شروع کیا۔ اب اس کے ذریعے ایک بار پھر وہ ملک کی الیکشن پر چوری اور ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ اگر اس بار اے وی ایم کے نام سے یا الیکشن ریفارم کے نام سے مینڈیٹ چوری کرنے کی کوشش کی، تو میں کہتا ہوں جس طرح 25 جولائی 2018 کے الیکشن کی نتیجے میں، دھاندلی کے نتیجے میں معاشی طور پر آپ کا ملک تباہ ہو چکا ہے۔ آپ کا جغرافیہ دیکھیں، آپ کے دوست ممالک کہاں کھڑے ہیں۔ ایک طرف آپ مودی کو فون کرتے ہیں، وہ اٹھاتے نہیں ہیں، ادھر آپ کے 2 بڑے اہم ذمہ دار، ایک تو وہ معید یوسف ہے، ایک دوسرا ریاست کا، وہ جا کے امریکہ میں ایک ٹیلی فون کال کے لیے منتیں ترلے کرتے ہیں کہ میرے وزیر اعظم کو فون کیوں نہیں کرتے ہیں۔ جیسے وہ آتے ہیں، امریکہ سے وزیر دفاع کا فون آتا ہے، وزیر اعظم کے پاس نہیں، پنڈی کو جاتا ہے۔ کیا ریاست اس طرح چلا جاتا ہے؟ میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ میں کہہ رہا ہوں کہ مہنگائی، بے روزگاری، آئین کی عملداری نہیں ہے، تمام چیزیں، وہ آپ کا بھی اس طرف دھیان نہیں ہے، وہ سارے آپ کے بھی اپنے جو یہ تمام مسائل ہیں۔ میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے، اس پہ بات ہو سکتی تھی، میرے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ بہت شکریہ ملک احمد خان صاحب، بہت شکریہ ڈاکٹر نفیسہ شاہ صاحبہ، بہت شکریہ حافظ حمداللہ صاحب۔ ناظرین، آپ نے ہمارے پینل کے شرکاء کی گفتگو سنی، اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔